बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा व तालिबात, कैसे हैं आप? मैं आपका उर्दू का मुअल्लिम सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भलवाल। हम उर्दू पढ़ रहे हैं 7वीं जमात के लिए। हमारे सबक का उन्वान है मुअज़्ज़िन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये हमारा 16वां लेक्चर है। अजीज तलबा व तालिबात, पिछले लेक्चर में हमने हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी के बारे में पढ़ा था कि शाम के मार्के के बाद क्या हुआ कि आपने वहीं खुलान की जो वादी है वहीं पे क़याम पजीर हुए और वहीं पे जिंदगी गुजारनी शुरू कर दी। एक रात ख्वाब में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हुई और अल्लाह के रसूल ने फरमाया, क्या बिलाल अभी जियारत का वक्त नहीं आया? आपके दिलो दिमाग में एक भौंचाल आ गया, दीवाना वार मदीने का रुख किया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा-ए अक़दस पर हाज़िरी दी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगरगोशों हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन से मुलाकात हुई, उनको गले लगाया और वालिहाना अंदाज में चूमना शुरू कर दिया। जिगरगोशों ने यह फरमाइश की कि आप आज़ान दें। हज़रत बिलाल इनकार न कर सके और सुबह की आज़ान आपने दी तो एक मंजर था। वो क्या मंजर था कि ऐसा पुरअसर मंजर कभी किसी ने ना देखा। यूं महसूस होता था कि गोया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज ही विसाल फरमाया है। रोते रोते लोगों की हिचकियां बन गईं। जी अजीज तलबा व तालिबात, आज के दिन हमने हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की वफात के बारे में देखना है कि आपकी वफात कब हुई। 20 हिजरी यानी हिजरत के 20वें साल हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने सफरे आखिरत फरमाया। उस वक्त आपकी उम्र तकरीबन 60 बरस के करीब थी। आपको वहीं दमिश्क में बाबुस सगीर एक जगह है, वहां पे बाबुस सगीर के करीब आप रजी अल्लाह अन्हु को दफन कर दिया गया। जब आपकी वफात की खबर मदीना पहुंची तो उस वक्त एक बड़ा ही अफसोसनाक आलम था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु इंतहाई सदमा के आलम में थे, रोते रोते निढाल हो गए और फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं जी? हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु के बारे में फरमाते हैं कि ए मेरे सरदार, आप भी दागे जुदाई दे गए। जी हाँ, हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु न सिर्फ मुअज़्ज़िन रसूल थे बल्कि इसके साथ साथ आबिदे शबे जिंदादार भी थे। जी हाँ, रातों को जागकर अल्लाह ताला की इबादत करते थे और हमेशा फिक्रे आखिरत से लर्जा बर अंदाम रहते थे, हर वक्त परेशान रहते थे। आपकी जोजा हिंदा, जो आपकी जोजा हैं, वो फरमाती हैं कि हमेशा रात को सोते वक्त जब बिस्तर पर तशरीफ ले जाते तो फरमाते हैं, इलाही मेरे गुनाह माफ फरमा और मेरी बीमारियों में मुझे माजूर समझ। जज़ाकल्लाह। ये हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु थे जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में मुब्तला थे। सारी जिंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क फरमाया। तो अजीज तलबा व तालिबात, मैं क्यों ना आपके लिए इस सबक को जल्दी से दोहरा दूं। 20 हिजरी हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने सफर आखिरत फरमाया। उम्र मुबारक तकरीबन 60 साल। दमिश्क में बाबुस सगीर के करीब आपको दफन कर दिया गया। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु इंतहाई सदमे के आलम में थे और फरमाया कि ए मेरे सरदार, आप भी दागे जुदाई दे गए। रोते रोते निढाल। हजरत बिलाल ना सिर्फ मुअज़्ज़िन रसूल थे बल्कि आबिदे शबे जिंदादार भी थे, हमेशा फिक्रे आखिरत से लर्जा बर अंदाम रहते। आपकी जोजा हिंदा फरमाती हैं कि हज़रत बिलाल जब भी रात को बिस्तर पर लेटते तो फरमाते, ए इलाही
میرے گناہوں سے درگزر فرما اور میری بیماریوں میں مجھے معذور سمجھ۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے صبر و استقامت اور صدق و اخلاص کے جو نقوش صفحے تاریخ پر ثبت کیے ہیں وہ ہر مسلمان کے لیے تا اب مشعل راہ بنے رہیں گے۔ ان کا اسم گرامی سن کر ہر مسلمان کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں اور وہ تمنا کرتا ہے کہ کاش اس کو حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی عشق رسول کا 1000واں لاکھواں حصہ ہی نصیب ہو جائے اور یوں اس کی آخرت سنور جائے۔ عزیز طلباء و طالبات، میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ کتاب کی پڑھائی صفحہ نمبر 13 پر موجود ہے۔ آپ صفحہ نمبر 13، یہ ہم نے 20 ہجری کو حضرت بلال نے سفر آخرت کیا اور یہ آخر تک ہم نے اس کو اچھے طریقے سے پڑھنا ہے روانی کے ساتھ۔ عزیز طلباء و طالبات، اب ہم آتے ہیں مشق کے حل کرنے کی طرف۔ سوال نمبر 2 میں جو واو جز ہے، حضرت بلال کی وفات پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا، یہ آپ نے اپنی کاپی پر اس سوال کا جواب لکھنا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میرے سردار بلال بھی ہمیں داغ جدائی دے گیا۔ اس کے بعد سوال بے ہے، حضرت بلال کو کون سے ایسے 2 اعزاز حاصل ہیں جو کسی صحابی کے پاس نہیں ہے؟ اس میں پہلا جو اعزاز ہے وہ مؤذن رسول ہے اور دوسرا جو اعزاز ہے وہ عابد شب زندہ دار کا ہے۔ اس کے بعد عزیز طلباء و طالبات ہے جز کی طرف آتے ہیں اور وہ کیا ہے؟ حضرت بلال کا اسم گرامی سن کر ہر مسلمان کے دل میں کیا خواہش پیدا ہوتی ہے؟ اس سوال کا جواب بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہر مسلمان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ کاش حضرت بلال کے عشق کا 1000واں لاکھواں حصہ ہی نصیب ہو جائے اور یوں اس کی آخرت سنور جائے۔ عزیز طلباء و طالبات، اس کے بعد صفحہ نمبر آئے گا 15۔ صفحہ نمبر 15 پہ یہ سوال نمبر 5 ہے۔ آپس میں بات چیت کرو، بتائیں کہ حضرت بلال نے اذان دینی کیوں بند کر دی تھی؟ عزیز طلباء طالبات، یہ آپ اپنے گھر میں اپنے والدین یا اپنے چھوٹے بھائی یا بڑے بھائی کے ساتھ یہ ضرور کریں، چونکہ پورے چیپٹر میں اس سبق میں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو حضرت بلال ان کو انتہائی صدمہ ہوا، اس صدمے کی وجہ سے آپ نے اذان دینی بند کر دی اور یہ آپ نے بتانا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ہم آتے ہیں کاپی کے کام کی طرف اور دن لکھیں گے تاریخ، گھر کے کام، اور جو عنوان ہے وہ مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ الفاظ معانی کی طرف ہم آئیں گے اور پہلا جو لفظ ہے وہ ہے استقامت۔ استقامت کہتے ہیں مضبوطی کو، اور آپ اس کو جملے میں استعمال کریں گے کہ خداوند کریم ہمیں اپنے ایمان میں استقامت عطا فرما۔ دوسرا لفظ نقوش ہے، اور نقوش کا مطلب ہوتا ہے علامات یا آپ اسے نشانیاں بھی کہہ سکتے ہیں۔ تیسرا لفظ ہے تمنا۔ تمنا کا مطلب ہوتا ہے خواہش یا دلی آرزو۔ اس کے بعد ہے لفظ لرزہ بر اندام۔ یہ ایک کیفیت کا نام ہے جس میں بندہ خوف سے تھر تھر کانپتا ہے۔ خوف سے تھر تھر کانپنا۔ حضرت بلال فکر آخرت میں لرزہ بر اندام رہتے تھے۔ اس کے بعد شب زندہ دار، رات بھر جاگنے رہنے والا، رات بھر جاگتے رہنا۔ اس کے بعد ہے ہمراہی۔ ہمراہی ہوتا ہے ساتھ۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ تھا آج کا لیکچر۔ آپ نے اب کیا کرنا ہے؟ اس کو بہت اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، یاد کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے رسول پاک سے عشق کا 1000واں لاکھواں حصہ ہی نصیب ہو جائے اور ہماری آخرت سنور جائے۔ عزیز طلباء و طالبات، بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔